लिखा है कि इस नबूवत की किताब को पढ़ने वाला, सुनने वाले और इस पर अमल करने वाले क्या है? मुबारक है। तो अजीजों, आज हम मुबारक लोग हैं जो इस नबूवत की किताब को आज सुनेंगे, पढ़ेंगे, क्योंकि कलाम हक के मुताबिक यहाँ पर हम जमा है। पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया के अंदर रोजे के अयाम गुजर रहे हैं। रोजे के उन दिनों को प्रैक्टिस किया जा रहा है, दोहराया जा रहा है, जो हर साल मसीही कलीसिया के अंदर, मसीही लोगों के अंदर रोजे रखे जाते हैं। और रोजा रखना एक अच्छा अमल है, क्योंकि कलाम खुदा के पर गौर करें तो रोजा रखने से हम खुदा की कुर्बत के अंदर चले जाते हैं, हम खुदा के नजदीक चले जाते हैं। हमारे वो तमाम काम जो रुके होते हैं, जिनके आगे इब्लीस दीवार की मानिंद खड़ा रहता है, जब रोजा रखते हैं तो वो दीवार चकनाचूर हो जाती है। इसलिए हमें रोजा रखने की जरूरत है, हमें रोजे के अंदर झुकने की जरूरत है, हमें दुआ के अंदर झुकने की जरूरत है, अपने बाप के साथ अपने राब्ते बहाल करने की जरूरत है। लेकिन रोजे से बढ़कर भी खुदा के कलाम के अंदर खुदा का रूह मुझे गाइड करता है कि हमें कलाम की जरूरत है। क्योंकि रोजा 40 दिन गुजरता है और मकामी खादम जो इस बात के ऊपर जब मैसेज पहुंचाते रहते हैं, इसलिए मैं समझता हूं कि हमें रोजे से बढ़कर खुदा के कलाम पर गौर करने की जरूरत है। आए मेरे साथ निकाले अहद जदीद में से मुकद्दस यूहन्ना की अंजील, उसके 3 बाब की 18 और 19 आयत पर गौर करेंगे। अहद जदीद में से यूहन्ना की अंजील, उसके 3 बाब की 18 आयत पर गौर करेंगे। और कलामे खुदा के अंदर यूं लिखा है कि जो उस पर ईमान लाता है उस पर सजा का हुक्म नहीं होता, जो उस पर ईमान नहीं लाता उस पर सजा का हुक्म हो चुका, इसलिए कि वो खुदा के इकलौते बेटे के नाम पर ईमान नहीं लाया। खुदा के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने के वसीला से हम सब पर खुदा की बरकत हो। अजीजों, कलाम खुदा के अंदर लिखा है कि इस नबूवत की किताब को पढ़ने वाला मुबारक है, जैसे हम पहले का सुन चुके हैं। लेकिन और इससे खूबसूरत बात बढ़कर है कि कलाम में हक के अंदर लिखा है कि जो इस कलाम पर तवज्जो करेगा वो भलाई को देखेगा। भलाई देखना बुरी बात नहीं, हम भलाई देखना चाहते हैं, हम अपनी जिंदगियों के अंदर चाहते हैं, हम अपनी खानदानों की जिंदगियों के अंदर चाहते हैं, अपने बाल बच्चों की जिंदगियों के अंदर चाहते हैं कि भलाई देखे, बेहतरी देखे, उनकी तरक्की देखे। अगर ये सारी तरक्की बेहतरी आप चाहते हैं कि अपने खानदानों के अंदर, कलीसिया के अंदर देखे, तो कलाम खुदा हम पर फरमाता है, कलाम खुदा हमें फरमाता है कि हमें कलाम पर तवज्जो करने की जरूरत है। अब वक्त है कि हम कलाम को सुने। तो कलाम खुदा के अंदर खुदा का बंदा यहाँ पर यूहन्ना, जिसे एक मोहब्बत वाला भी शिगिर्द कहा गया है, प्यार वाला भी शिगिर्द कहा गया है, जिसकी बाबत कलाम खुदा फरमाता है कि यीशु मसीह जब पकड़े गए, यीशु मसीह को जब पकड़ लिया गया तो तमाम के तमाम बड़े बड़े दावे करने वाले पतरस जैसे भी शिगिर्द तितर बितर हो गए, छोड़ के चले गए। यीशु की पैरोकारी के अंदर जो कायम थे, जो कहते थे कि मैं जान देने तक यीशु तेरे साथ हूं, लेकिन याद रखे वाद ये शागिर्द है जो औरतों के अलावा यीशु मसीह की पैरवाई में रहा, उसके दुख दर्द में रहा। और याद रखे कलाम खुदा के अंदर खुदा का बंदा फरमाता है कि कलाम हक के अंदर लिखा है कि यीशु मसीह के मुंह से निकली हुई बातों को हम तक पहुंचाता है कि जो कोई उस पर ईमान लाता है उसके ऊपर सजा का हुक्म नहीं। जो कोई के अंदर, मतलब कोई भी आले ज़बान, कोई भी आले मजहब, कोई भी कबीला, कोई भी लोग हो सकते हैं,
اس کے اندر کھانا نہیں ہمیں نظر آتا، یہ حد بندی نظر نہیں آتی کہ صرف و صرف یہودی لوگوں کے لیے ہے، فلاں لوگوں کے لیے ہے، فلاں مذہب کے لیے ہے، مسیحیت کے لیے نہیں، بلکہ وہ اس بے سے پردہ اٹھاتا ہے، کہتا ہے کہ جو کوئی کے اندر انسانیت آ جاتی ہے، ساری مخلوقات آ جاتی ہے، اس کی تمام قومیں اور قبیلے آ جاتے ہیں، اور کے نیچے لکھتا ہے، نمبر 1 کے اوپر لکھتا ہے کہ جو کوئی اس پر ایمان لاتا ہے اس کے اوپر سزا کا حکم نہیں، اور جو کوئی اس پر ایمان نہیں لاتا اس کے اوپر سزا کا حکم ہو چکا، ہونا تو دور نہیں کالے، یعنی کہ ہوئے گا، فیوچر کی بات نہیں، بلکہ خدا کا بندہ اس بات سے پردہ اٹھا رہا ہے کہ جو آپ کے میرے آقا کے اوپر، آپ کے نجات کے بانی کے اوپر، جس نے ہماری خاطر صلیب کے اوپر اپنا لہو بہایا ہے، اس کے اوپر ایمان نہیں لاتے، تو یاد رکھے ان تمام کے حکم، ان کے اوپر حکم جو ہے سزا کے لاگو ہو چکے ہیں۔ ہاللیلویہ۔ کلام حق کے اندر لکھا ہے اس لیے کہ انہوں نے خدا کے اکلوتے بیٹے کے نام پر ایمان نہیں لائے۔ کلام حق پر غور کریں، 19 آیت کے اندر لکھا ہے کہ اس لیے سزا کا حکم ہے، کہتا ہے کہ ایسے لیے سزا کا حکم ہے، کوئی اور ریزن نہیں، کوئی اور سبب نہیں، اس لیے ان کے اوپر سزا کا حکم ہے کہ نور دنیا کے اندر آیا اور انہوں نے نور کو رد کیا اور طریقے کو پسند کیا کیونکہ ان کے کام برے تھے۔ کلام خدا کے اندر لکھا ہے کہ نور دنیا میں، نور ہم جانتے ہیں نور کون ہے، یسوع نے کہا کہ میں دنیا کا نور ہوں، اور اپنے پیروکاروں سے بھی کہا کہ تم دنیا کے نور ہو۔ جو روشنی، جو خوبصورتی، جو کوالٹی، جو خصوصیات یسوع اپنے اندر رکھتا ہے، یسوع چاہتا ہے کہ میرے خون خریدے لوکاں دے وچ بھی نظر آئے۔ آمین۔ کلام خدا کے اندر لکھا ہے کہ اس لیے کہ انہوں نے نور کو رد کیا اور طریقے کو پسند کیا، اس لیے کہ ان کے کام برے تھے۔ اور یاد رکھیں کلام خدا کے اندر غور کریں، آپ کا نجات کا بانی جو ہمارے لیے آیا، جو ہمارے لیے اپنا بیش قیمتی لہو بہایا، جو ہمارا نجات کا بانی ہے، کلام حق فرماتا ہے، کلام الہی فرماتا ہے، کلام نجات فرماتا ہے، کلام شفا فرماتا ہے کہ ہمیں اس کے کلام کو اپنی پلکوں کے اوپر سجانے کی ضرورت ہے۔ آمین۔ اپنے دل کی تختیوں پر نقش کرنے کی ضرورت ہے، اپنے گلے کا تول بنانے کی ضرورت ہے۔ تو کلام حق فرماتا ہے کہ اگر ہمارا اس کے اوپر ایمان ہے تو ہم کلیسیا سزا سے بچے رہیں گے۔ آگے جا کے ہم تھوڑا سا اس بات پر بھی غور کریں گے کہ خالی ایمان نہ نہیں ہے، کلام خدا کے اندر یہ بھی لکھا ہے کہ ایمان کے بغیر ایمان کیا ہے؟ ناممکن ہے۔ جیسے بائک کے 2 پہیے ہیں، ایسے ہی یاد رکھے راست باز کو قائم رہنے کے لیے، اپنی راست بازی کو قائم رکھنے کے لیے ان دونوں چیزوں کو قائم کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ جیسے اگر ایمان ہے تو ایمان کے ساتھ ایمان کی بھی ضرورت ہے۔ میرا یہ نہیں رکھنا کہ ساڑھا یسوع تے ایمان ہے۔ کلام حق کے اندر نظر ہمیں آتا ہے کہ بدروہاں دا بھی یسوع تے ایمان سے، وہ بھی کہہ دیا نہیں یسوع تو وقت تو پہلے آ گیا، کیونکہ وہ جان دیا سی کہ زمین و اسمان کا خالق اور مالک ہے، جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے، اس کے پاس اختیار ہے، کیونکہ اس کی بات میں لکھا ہے کہ آسمان اس کا تخت ہے، زمین اس کے پاؤں کی چوکی ہے۔ تو یاد رکھیں صرف ایمان دے اوپر نہیں پٹھے پھرنا، ایمان کے اوپر ہی نہیں رہنا کہ ساڈا ایمان ہے، ساڈا ایمان ہے۔ کلام خدا پر غور کریں تو کلام حق کے اندر سزا کے حکم پر غور کریں تو اسرائیل جو چنی ہوئی قوم تھی، وعدے کی سرزمین پر پہنچا دی گئی، خدا نے ان کے باپ دادا سے، خدا نے ابراہیم سے وعدہ کیا کہ میں تیری نسل کو آسمان کے ستاروں کی مانند اور سمندر کی
اور یاد رکھے آج بھی بنی اسرائیل ملک پاکستان سمیت پوری دنیا کے اوپر چھائی سپر پاور کے دور کے اوپر ہے. کوئی بھی ان کا مقابلہ نہیں کر سکتا، چاہے یہ سارے اکٹھے بھی ہو جائیں، لیکن خدا نے اس سونے بازو کا مقابلہ نہیں کر سکتا. ہاللیلویہ. کہ وہ بابرکت قوم ہے، لیکن ان پر بھی غور کریں. تو جب باری آئی یسوع پر ایمان لانے کی تو یاد رکھے آج بھی یہودی لوگوں کے اندر بہت زیادہ لوگ ہیں. ساری کی ساری بنی اسرائیل نہیں ہے، کہ بنی اسرائیل کے اندر مسیحی لوگ بھی ہیں اور بھی لوگ زیادہ پائے جاتے ہیں. صرف اور صرف یہودی لوگ آج بھی اپنے ایمان کے اوپر قائم ہے کہ یسوع آئے. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یسوع دنیا نہیں آیا. تو یاد رکھے یسوع کے آنے کو رد کرتے ہیں، اس کے صلیب پر چڑھ جانے کو رد کرتے ہیں، کوڑے کھانے کو رد کرتے ہیں، اس کے ہاتھوں اور مقدس پاؤں کے اوپر کیل ٹکوانے کو رد کرتے ہیں، اس کے مقدس بدن کے اوپر زخموں کو رد کرتے ہیں. اور جو دوبارہ وہ جو شفا بنا لہو جس کی قیمت اس نے ہماری چکائی ہے، اس لہو کو بہ جانے کو رد کرتے ہیں. تو کلام خدا کے اندر ان لوگوں کا بھی شمار ہے. ان لوگوں کا بھی آگے جا کے ہم سیکھیں گے کہ وہ بھی یسوع کے آگے جھکیں گے، لیکن یاد رکھے وہ بھی شروع سے لے کر خدا کے منکر ہوتے رہے ہیں. اگر ہم غور کریں تو خدا کے بیٹا موسیٰ کے دور کے اندر بھی خدا دن کو یاد رکھے بادلوں کا ستون اور رات کو آگ کے روشنی بن کر ان کی رہنمائی کرتا رہا. خدا پینے کو پانی، کھانے کو ان کو خوراک مہیا کرتا رہا. اور وہ ایسی قومیں کہ پھر بھی بار بار منکر ہوتی رہی، بار بار خدا کے خوف کو بھول گئی، خدا کے عجائب کاموں کو بھولتی رہی. لیکن ان کاموں کے سبب سے بار بار ان کے اسرائیل کے اوپر حملے ہوتے رہے. اگر ہم ہسٹری پر غور کریں 1948 سے پہلے اسرائیل کا دنیا کے اندر کوئی وجود نہیں تھا. وہی قوم جو جس کو خدا نے کہا کہ اگر تو ریتی سمندر تے زرے گھیلنے تے اندی بابت انہاں دی مانت تیری نسل ہوگی. اور جب یاد رکھے کہ ان کاموں کے وسیلہ سے نہ منکری جو خدا کے حکموں کو نہیں مانتے تھے، رد کر دیتے تھے، بھول جاتے تھے، انہاں کاموں دی وجہ تو دنیا کے نقشے سے ختم ہو گئے. اور پھر خدا کو یاد آیا، خدا نے اپنے وعدے کو یاد کیا، خدا نے اس قوم کو یاد کیا، اور خدا نے تمام بنی اسرائیل کو پوری دنیا سے اکٹھا کیا اور واپس وعدے کی سرزمین کے اندر بسا دیا. ہاللیلویہ. اور 1948 سے لے کر یاد رکھے آج پھر خدا نے انہیں بحال کر دیا ہے. اور کلام حق پر اگر ہم یوحنا کے مکاشفہ پر غور کریں تو وہاں پر خدا کا بندہ یوحنا اپنی زندگی کی بابت کچھ ریپیٹ کرتا ہے، کیونکہ یوحنا کو قیدی بنا دیا گیا تھا، اسے پکڑ کر پتمس کے جزیرہ کے اندر بند کر دیا گیا. اور جزیرہ اس طرح کا تھا تو یاد رکھے ویران جگہ تھی، سنسان ایریا تھا. اور ایسے کام عتیق کے اندر میں ملتے ہیں، پرانے احنامہ کے اندر پرانی حکومتیں سپر پاور کے طور پر جو حکومتیں تھی وہ عبرتناک سزائیں دیتی تھی چوروں ڈاکوؤں کو، مذہبی لیڈروں کو، اور تمام کے تمام جو ان کی نظر میں سزا یافتہ تھے ایسے گنونے کام وہ کرتے تھے. اور خدا کے بندہ یوحنا کو جب پتمس کے جزیرہ کے اندر چھوڑ دیا گیا تو مختصر غور کریں گے تو وہ کہتا ہے کہ میں وہاں پر خدا کے روح کے اندر آ گیا اور میں کیا دیکھتا ہوں، ایک آدم ذات سا ہے اور جو اس سات چراغوں کے درمیان میں کھڑا ہوا ہے، جس نے اپنے پاؤں تک لمبا پوشاک پہنی، جامہ پہنا ہوا ہے، اور اس کے سینے کے اوپر سونے کا سینہ بند ہے، اور اس کے منہ سے دو دھاری تلوار جیسی تلوار نکلتی ہے، اور اس کے منہ سے ایسی آواز نکلتی ہے جیسے زور کے پانیوں سے. کہتا ہے کہ اس کی آنکھوں میں سے شعلے نکلتے ہیں آگ کے، اور اس کا چہرہ خاص نورانی ہے، خاص سفید اون کی مانند
جب کلام خدا پر غور کرے، مکاشفہ 3 باب پر غور کرے، تو وہاں پر خدا کلیسیا کا دور ہمیں نظر آتا ہے کہ خدا کلیسیا دے کماگاروں میں بیان کر رہا ہے۔ خدا کہہ رہا ہے کہ میں جانتا ہوں کہ میری بیٹی میرے بیٹے کیا کر رہے ہیں، کلیسیا کے کاموں کو بیان کر رہا ہے۔ اور خدا ان 3 باب کے اندر ساتھ یہ بھی کہہ رہا ہے کہ میں جانتا ہوں کہ تو کی کرنا نال کرنا کہ میں تیرے نال تراز بھی ہے، ساتھ ہماری کمیوں کو بھی اجاگر کر رہا ہے۔ جیسی کمی ہمیں 32 باب میں نظر آتی ہے، ایک شخص یسوع کے پاس آیا اور اس نے کہا کہ اے استاد میرے وچ کیڑی کمی، تو یسوع نے کہا کہ ساری شریعت کو پورا کر۔ میں کہا میں بڑے فقر نہ کر، میں تو لڑک باندھنا، میں تو جوانی کے عالم سے، تب سے میں جوان بھی نہیں ہوا تھا، لڑک باندھ کی حالت سے ان کاموں پر میں عمل کر رہا ہوں، حکموں پر عمل کر رہا ہوں۔ تو یسوع نے کہا کہ اگر تو کامل ہونا چاہے، تو یسوع نے اس کی زندگی پر غور کیا، تو اس نے بھی کہا کہ پھر مجھ میں کس چیز کی کمی ہے؟ تو یاد رکھیں جس طرح وہ اپنی کمی کو بھی جانتا تھا کہ میرے سے کوئی نہ کوئی تو کمی ہے، اسی طرح یسوع نے اسے بھی کمی بتائی کہ جا کے اپنا مال غریبوں کو بانٹ دے۔ تو جیسے یسوع نے اسے کمی بتائی، اس طرح مکاشفہ کے اندر بھی کلیسیا کی کمیوں کو بھی اجاگر کر رہا ہے۔ وہ کہتا ہے اس کے علاوہ اگر ہم غور کریں 4 باب کے اندر اگر غور کریں تو خدا کا بندہ یوحنا کہتا ہے کہ میں نے کھلے آسمان کو دیکھا اور اس میں سے مجھے آواز آئی، نرسنگے سے بیشتر مجھے آواز آئی کہ اوپر آ جا۔ تو کلیسیا یاد رکھے 4 باب کے بعد سے ہمیں ذکر نظر آتا ہے کہ کلیسیا کا دور ختم ہو جاتا ہے۔ کلیسیا جو ہے وہ جو کلیسیا زمین کے اوپر رہ رہی ہے، جن کے جامے دھلے ہوئے ہیں، جو دل سے پاک صاف ہے، جن کے عمل ٹھیک ہے، جن کے کام ٹھیک ہے، جن کے کام برے نہیں، وہ تمام کی تمام کلیسیا میں زمین پر اس کے بعد نظر نہیں آتی۔ ساری کلیسیا نہیں، یہ نہیں کہنا کہ ساری کلیسیا، کیونکہ کلام خدا کے اندر لکھا ہے کہ 2 شخص کھیت میں کام کر رہے ہوں گے، ایک کو اٹھا لیا جائے گا اور ایک کو چھوڑ لیا جائے گا۔ 2 عورتیں چکی پیس رہی ہوگی، ایک کو اٹھا لیا جائے گا اور ایک کو چھوڑ دیا جائے گا۔ اس لیے کلیسیا جب اٹھائی جائے گی تو اس کے بعد 5 باب سے لے کر آگے 18-19 باب تک ہمیں آفتوں کا دور نظر آتا ہے، ہمیں تباہی کا، بربادی کا نظر آتا ہے۔ اور مقدس کلیسیا جب اٹھا لی جائے گی تو یاد رکھے وہ تمام کی تمام سزا، وہ تمام کے تمام ہمیں وہاں پر 7 موروں کا ذکر ملتا ہے۔ جب 7 موریں کھلے گی تو دنیا کے اوپر مصیبتیں آ جائیں گی، آفتیں آ جائیں گی، اظہار سائی کا دور ہوگا، پریشانیوں کا دور ہوگا۔ اور یاد رکھے جب 7 پیالوں کا دور ہوگا تو اس سے بھی زیادہ تکلیف والا دور ہوگا۔ 7 پیالے اندھیرے جائیں گے، 7 نرسنگے بجائے جائیں گے۔ 4 باب پر ہم غور کریں تو وہاں پر لکھا ہے بیشتر نرسنگا، اور نرسنگے بنی اسرائیل پر غور کریں تو نرسنگا خدا کی پرستش کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اور اس کے علاوہ کچھ دین دور نہیں تھا، پرستش کے علاوہ بنی اسرائیل کے اندر نرسنگا جب جنگ کا سماں ہوتا، لڑائی کا سماں ہوتا تو نرسنگا تب بھی بجایا جاتا تھا کہ سارے لوگوں کو پتہ لگ جائے کہ جنگ لگ گئی، کیونکہ جدید دور نہیں تھا، کوئی بھی سیکورٹی الارم نہیں تھا، کچھ 1 بجتا اور سارے کا سارے ادارہ، سارے کے سارے ادارے جتنے بھی ایکٹیو ہو جائیں تو نرسنگا جنگ کے لیے بھی استعمال کیا جائے گا۔ اور یاد رکھے آپ کی بار آپ کا میرا آقا جب آئے گا تو وہ ہمیں نجات دینے کے لیے نہیں آئے گا، بلکہ وہ نرسنگا بجے گا اور وہ جنگ کا اعلان کرتا ہوا آئے گا۔ آمین۔ اور کلام خدا کے اندر جو اس پر ایمان لاتے ہیں تو یاد رکھے جن کے جامے دھلے ہیں، خدا کا بندہ یہاں پر فلپیوں کے نام 3 باب پر غور کریں تو وہاں پر خدا کا بندہ رسول اعظم کہتا ہے مگر ہمارا وطن
आसमान पर है। हम एक मिनट यानी यीशु मसीह के वहां से आने के इंतजार में है। खुदा का बंदा रसूल आज़म कहता है कि सादा वतन है नहीं, जो हम मेहनत कर रहे हैं ये हमारा वतन नहीं है कलीसिया, बल्कि हम यहाँ पर अजनबी है, हम यहाँ पर फॉरेनर है। जैसे हम कोई गोरा देखने में कहते हैं ना फॉरेनर आया है, मुल्क अजनबी है, इस तरह ये जो दौर है हमारा मुसाफिरत का दौर है, मुसाफिरत का दौर है। हमने यहाँ से सफर करके अपने उस अब्दी मकामों के अंदर जाना है जिसकी बाबत यीशु ने कहा कि तुम्हारा दिल ना घबराए, बाप पर ईमान रखते हो, खुदा पर ईमान रखते हो तो मुझ पर भी ईमान रखो। मैं जाता हूँ तुम्हारे लिए क्या करता हूँ, जगह तैयार करता हूँ। और सबकी मकामों का जिक्र किया गया है। और जब कलीसिया दुनिया से उठा ली जाएगी, अपने मकामों के अंदर पहुंच जाएगी तो उनके ऊपर सजा का हुक्म नहीं रहेगा। आमीन। उसके अलावा कलाम खुदा पर गौर करें। खुदा का बंदा पत्रस उसके पहले खत की 2:11 पर गौर करें तो वो भी कहता है कि प्यारो मैं तुम्हारी मिन्नत करता हूं कि अपने आप को परदेसी और मुसाफिर जान के जिस्म की ख्वाहिशों से परहेज करो। यहां पर खुदा का बंदा पत्रस भी कहता है कि अपने आप को मुसाफिर और परदेसी जानना है। हमने दुनिया के अंदर ही नहीं अपने डेरे सजाए रखने, लगाए रखने, दुनिया के अंदर मेहनत करना, काम काज करना तो बुरी बात नहीं, लेकिन हमने अपने अपनी मकामों पर गौर करना है। कहीं ऐसा ना हो कि जिस्म की ख्वाहिशों को पूरा करते करते हम दुनिया में ही रह जाए और वो नरसिंगों का सामना करना पड़े, 7 मोहरों का सामना करना पड़े, 7 प्यालों का सामना करना पड़े। तो कलीसिया अगर हम चाहते हैं कि सजा से बचे तो हमें अपने जिस्म की ख्वाहिशों से भी बचने की जरूरत है। नहीं कि काम काज नहीं करना, जिस्म की ख्वाहिशां लागने और जरूरियात हमारी लागने हैं, इनके ऊपर भी हमने गौर करना है। उसके अलावा कलाम खुदा पर गौर करें तो खुदा के कलाम के अंदर लिखा है, खुदा का बंदा तस्लीखियों के नाम कहता है, चूंकि हमने तुमसे खुदा के कलाम के मुताबिक कहते हैं कि जो जिंदा है खुदावन के आने तक बाकी रहेंगे। और जो सो गया कहता है कि मैं कोई अपने गोड़ों नहीं, खुदा का बंदा कहता है कि कह रहा, बल्कि हम खुदा के कलाम के मुताबिक कहते हैं कि जो हम जिंदा कलीसिया है और जो पहले हम में से पहले मसीह में सो गए हैं, हम हर गज़ उनसे बढ़ के आगे नहीं होंगे। उसके अलावा कलाम खुदा पर गौर करें तो कलाम हक के अंदर लिखा है, क्योंकि खुदावन खुद आसमान से ललकार और मुकर्रब फरिश्ते की आवाज के साथ नरसिंगे के साथ उतरेगा। जैसे मकाशवा के अंदर 4 बार आपने रिपीट कर चुके हैं ना कि नरसिंगा बजेगा तो यीशु आएगा। और खुदा का बंदा यहाँ पर भी खुदा का बंदा तस्लीखियों के नाम रसूल भी फरमाता है कि खुदा खुद आसमान से ललकार के साथ, मुकर्रब फरिश्ते के साथ और नरसिंगे के साथ और उतरेगा। और कलाम खुदा के अंदर लिखा है कि पहले जो मसीह में मुए जी उठेंगे, कि पहले जो मसीह सो गए हैं ना वो जी उठेंगे। उसके अलावा कहता है फिर हम जो जिंदा बाकी रहेंगे उनके साथ बादलों में उठाएंगे ताकि हम उस खुदावन का इस्तकबाल करें और खुदा के साथ हमेशा रहें। खुदा के कलाम के अंदर खुदा का बंदा कहता है पहले जो मसीह में सो गए हैं वो जी उठेंगे और उसके बाद हम जो जिंदा कलीसिया है, जो कलीसिया दुनिया के अंदर है, जो कलीसिया खेत के अंदर है, जो खादमीन खेत के अंदर है, खेत की हालत के अंदर है, जो रूह की निजात के अंदर सरगर्म है, कलाम हक फरमाता है कि फिर वो उठाए जाएंगे और हम हवा में उड़कर उसका इस्तकबाल करेंगे और हम वहां पर रहेंगे जहां पर हमारा आका रहता है। क्योंकि कलाम हक के अंदर कहता है देख मैं चलता आने वाला हूं, देख मैं चलता आने वाला हूं और हर एक के काम के मुआफक देने के लिए जब मेरे पास
19 आयत के अंदर भी देखा कि उनके काम बुरे थे। और यहाँ पर आपका मेरा आका भी कहता है कि देख मैं जल्द आने वाला हूँ और तेरे कामों के मुआफिक देने के लिए अजर मेरे पास मौजूद है। तो कलीसिया हमें अपने कामों के ऊपर भी गौर करने की जरूरत है। अगर हम चाहते हैं कि सजा से बचे, आने वाले बुरे वक्त से बचे और उस अपनी मकामों में जाए, तो हमें अपने कामों के ऊपर गौर करने की जरूरत है, क्योंकि वो हमारे कामों के ऊपर गौर करेगा। 20 साल से, 10 साल से, 5 साल से हम खुदा की खिदमत कर रहे हैं, अच्छी बात है, परतश करते हैं, चर्च के अंदर खिदमत का काम सारा अंजाम देते हैं, वो बशाराना खिदमत करते हैं, एल्डरशिप के ऊपर है, खुदा के खादम है, लीडर पास्टर है। लेकिन याद रखे फिक्रिया नुमाया हमारे लिए, मेरे समेत किसी के ऊपर मैं उंगली उठाने नहीं आया, बल्कि कलाम खुदा को पहुंचाने के लिए आया, सीखने आया हूँ। मैं खुद सीखने का तलबदार हूँ, क्योंकि कलाम खुदा के अंदर लिखा है कि हमें अपने कामों पर गौर करने की जरूरत है। अगर हम चाहते हैं कि सजाओं से बचे, हमारे ऊपर सजा का हुक्म ना हो, क्योंकि यीशु के कलाम के अंदर लिखा है, यीशु बयान करेगा कि मैं नहीं तो नहीं जानता। बड़े कहने यीशु बड़े मौज से तेरे नाम तेरे मुर्दे जिंदा किए, यीशु कहेगा कि मैं तुम्हें नहीं जानता, तुम कौन हो। इसलिए अजीजों फकीर हमें अपने आप को गौर करने की जरूरत है, क्योंकि कलाम खुदा पर अगर हम गौर करें तो बनी इस्राइल पर दोबारा गौर करें, तो मकाशवा 19 बाब पर गौर करें, तो कलाम खुदा पर लिखा है कि एक दिन आएगा तमाम की तमाम बनी इस्राइल को घेर लिया जाएगा। वो दिन दूर नहीं कि बनी इस्राइल को घेर लिया जाएगा और तमाम दुनिया के उसका जिक्र में मकाशवा 19 बाब के अंदर मिलता है कि 1000 साल बादशाही का जिक्र मिलता है। वो 1000 साल बादशाही का दौर जब गुजरेगा तो कलीसिया उसके बाद लिखा है कि थोड़ी देर के लिए इब्लीस को छोड़ दिया जाएगा, अता करने की खोल दिया जाएगा और इब्लीस को जब छोड़ दिया जाएगा और जूझ मजूज की कौम को इकट्ठा करेंगे और पूरी दुनिया के अंदर वो फैल जाएंगे। और वो जो कौम इस्राइल की मुखालफत के लिए इकट्ठी होगी वो थोड़ी के लिए होगी बल्कि बेशुमार होगी। कलाम खुदा फरमाता है कि उनका शुमार समंदर की रेत की मानिंद होगा। कोई नहीं गिन सकता, रेत गिन सकता है, आज तक कोई साइंसदान नहीं गिन सका। तो इतने ज्यादा लोग होंगे वादे की कौम को वो घेर लेंगे, उस मुकद्दस यरूशलेम को जब वो घेर लेंगे वो कहेंगे कि कोई तुझे बचाने वाला नहीं इस्राएल, आज हम तुझे मार देंगे। हम वो तमाम का तमाम गुस्सा निकाल लेंगे, तमाम के तमाम इंतकाम पूरे करेंगे। लेकिन कलाम में हक फरमाता है आपका जोरे बाजू वहां पर आएगा और उन्हें तमाम के तमाम लोगों को भस्म कर देगा। बनी इस्राइल समेत हर एक घुटना यीशु के आगे टिक जाएगा। कलाम खुदा के अंदर अगर हम फिलिपियों पर गौर करें तो कलाम खुदा के अंदर लिखा है, फिलिपियों 2 बाब की 10 आयत के अंदर लिखा है, ताकि यीशु नाम पर हर एक घुटना टिकेगा, खुआ आसमानी है, खुआ जमीनी है, खुआ जमीन दे थले। कोई भी घुटना है नहीं कहेगा कि मैं नहीं चौकता, क्योंकि कलाम हक के अंदर लिखा है कि हर एक घुटना किसी भी मजहब का हो, किसी भी कबीले के अंदर हो, किसी भी कौम के अंदर हो, चाहे इस्राइल क्यों ना हो, वो भी आपके खालिक और मालिक के आगे झुकेगी। और कलाम खुदा के अंदर लिखा है कि हर एक ज़बान इकरार करेगी कि यीशु ही खुदावन खुदा है। हालेलुया, हालेलुया। उसके जलाल के लिए जोरदार ताली से याद रखें, ये मैं अपनी तरफ से नहीं, इसलिए मैं हवाले साथ साथ रिपीट कर रहा हूँ, क्योंकि कलाम खुदा के अंदर लिखा है कि हर एक ज़बान इकरार करेगी, हर एक इकरार करेगी। और याद रखे वो तमाम के तमाम लोग जब उस पर ईमान ले आएंगे, इकरार करेंगे और
झुकेंगे और झुकने से पहले वो तमाम की तमाम सजाओं से गुजर कर जाएंगे। और कलाम खुदा के अंदर लिखा है कि जो मुकद्दस कलीसिया 4 बाब के बाद हमें नजर नहीं आती मुकाशवा के अंदर, वो याद रखे 21 बाब के अंदर हमें नजर आती है। 21 की 3 पर गौर करें तो कलाम खुदा के अंदर लिखा है, खुदा का बंदा कहता है कि मैंने बुलंद आवाज से किसी को ये जोर से पुकारते सुना कि आदमियों, खुदा का खैमा आदमियों के दरमियान है। तो कलाम खुदा फरमाता है कि आदमी कौन होंगे? कलीसिया होगी, और वो आपका मेरा खालिक और मालिक यरूशलेम के अंदर होगा, और वहां पर हम होंगे। और याद रखे मुकद्दस कलीसिया जिनके जामे धुले हैं, जिनके काम अच्छे हैं, जो उस पर ईमान ला चुके हैं, जिनकी अमली जिंदगी अच्छी है, उनका हिस्सा उस नए शहर में, नए यरूशलेम में, वादे किस उस शहर के अंदर होगा जिसके बाबत लिखा है कि उसके 12 दरवाजे होंगे, और 12 दरवाजों के ऊपर 12 कबीलों के नाम लिखे होंगे, और उनकी 12 बुनियादों के ऊपर 12 शागिर्दों के नाम लिखे होंगे। क्योंकि यीशु ने कहा कि पत्थर तू पत्थर है, मैं तेरे ऊपर अपनी कलीसिया की बुनियाद रखूंगा। उस शहर पर गौर करें तो याद रखें उस शहर की बाबत हमें नजर आता है कि उस शहर में लिखा है कि उसकी सड़कें भी सोने की माने, सोने की जैसी होगी। ऐसा सोना जैसे सफेद शीशा नजर आता है ना, इसी तरह की सड़कें होती है। तो इसलिए कलीसिया हमें अपने आप पर गौर करने की जरूरत है, हमें अपने इर्द गिर्द अपनी कलीसिया पर गौर करने की जरूरत है, अपनी फैमिलियों पर गौर करने की जरूरत है, ताकि आज हम यीशु के कलाम के साथ जुड़े रहें। कलाम इलाही, कलाम शिफा, कलाम खुदा हमें फरमाता है कि हमें यीशु के साथ जुड़ने की जरूरत है। जब हम उसके साथ जुड़े रहेंगे तो हमारा ईमान भी मजबूत होगा, और हम तमाम की तमाम इन आफतों से बचे रहेंगे। खुदा आज के कलाम के वसीला से हमें बहुत सी बरकत दे, उस पर